बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अक्सर स्टूडेंट्स शिकायत करते हैं और बताते हैं कि सर हमने बहुत अच्छा पेपर दिया, इम्तिहान में सारा लिख कर आए, कोई सवाल नहीं छोड़ा, एक लफ्ज़ भी नहीं छोड़ा, लेकिन इसके बावजूद हमें बहुत कम नंबर मिले हैं और हमें इस बात का अफसोस है, दुख है, तकलीफ़ है कि हमें इतने कम नंबर क्यों मिले, हालांकि हम सारा पेपर करके आए। तो देखिए, नंबर्स कम होना, इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। मैं उर्दू के पेपर की बात कर रहा हूँ और उसमें से जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि बच्चे इमला की गलतियाँ करके आते हैं, नादानिस्ता तौर पर। उनको पता नहीं होता, वो गलतियाँ करके आते हैं। पेपर तो वो पूरा लिख कर आते हैं लेकिन इमला की गलतियाँ करते हैं। कुछ लफ्ज़ ऐसे होते हैं जो बार बार, 2 बार, 3 बार आ रहे होते हैं, तो हर बार वो जो है वो गलत लिख कर आते हैं, तो रेड मार्किंग हो जाती है और उसके बाद उसी हिसाब से नंबर कट जाते हैं। तो आज की वीडियो बहुत अहम है, इम्तिहान भी बहुत करीब है और ये वीडियो तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो उर्दू का पेपर देंगे सब के लिए इम्पोर्टेंट है ये वीडियो। और आज की वीडियो में मैं आपको 20 उर्दू इमला की 20 ऐसी गलतियों के बारे में बताऊंगा जो बच्चे नादानिस्ता तौर पर करके आते हैं, उन्हें पता नहीं होता और इन्हीं गलतियों की वजह से उनके नंबर, वैसे गलतियां तो बहुत सारी हैं लेकिन ये वो गलतियां हैं जो ज़्यादातर आम हैं और ये हर जगह ही गलत। बहुत सारे मैंने असातिज़ा को देखा और मीडिया पर देखा, तो इस तरह की गलतियां जो है वो कर रहे होते हैं। तो तमाम जो भी उर्दू से वाबस्ता है उन्हें इस तरह की गलतियों से बचना चाहिए। तो आइए आज हम बताते हैं आपको उन गलतियों के बारे में। अगर बच्चे इंशाअल्लाह अगर बच्चे इन गलतियों से बचेंगे तो इंशाअल्लाह इम्तिहान में वो बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो आइए आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले नंबर 1 पर है, आप देख सकते हैं मैंने ये चार्ट बनाया हुआ है, ये गलत वाले हैं सारी जो, और ये सही, इसकी सही कंडीशन क्या है ये सारा आपके सामने है। तो मैं आपको बता भी देता हूँ। सबसे पहले आप देखें, अस्सलामु अलैकुम को इस तरह लिखा जा रहा होता है, ये कभी कभार इसको हटा देते हैं, वाव को इस तरह लिखा जा रहा होता है। अक्सर टीचर भी ये गलतियाँ करते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। इसका सही तरीका ये है, आप देख सकते हैं अस्सलामु अलैकुम, ठीक है। इसी तरीके से इंशाअल्लाह को इस तरह मिलाकर लिखा जाता है, ये गलत तरीका है। इसका सही तरीका है इंशाअल्लाह, यानी इनको अलग, शाह फिर अल्लाह का नाम, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जैसे लफ्ज़ आ जाते हैं किनको या उनको, तुमको, इस तरह के अल्फाज आते हैं तो इनको मिलाकर लिखा जा रहा होता है। इस तरह आपने मिलाकर नहीं लिखना है, इनको अलग अलग लिखना है। उनको अलग लिखें, को अलग लिखें, ठीक है। ये वो गलतियां हैं जो हम आम तौर पर करते हैं, ठीक है। अच्छा, 6 एक अदद है, 5 के बाद 6 आता है, 6 को इस तरह लिखा जा रहा होता है, ये बिल्कुल गलत तरीका है। 6 को आपने बड़ी ए के साथ लिखना है, ये बिल्कुल सही तरीका है। उसके बाद आगे चलते हैं हम। तो इसमें एक लफ्ज़ है तुम्हें को इस तरह लिखा जा रहा होता है, या एक और लफ्ज़ उन्हें भी है, उन्हें, ठीक है, तो इस है के साथ लिखा जा रहा होता है, बल्कि इसको, ये गलत तरीका है, इसको आपने 2 चश्मी है के साथ लिखना है। तुम्हें इस तरह लिखा जाता है। अक्सर गाइड बुक्स में भी मैंने देखी है ये गलती होती है। तो उन्हें जो लफ्ज़ है उसको भी आप इसी तरीके से लिखेंगे, ठीक है, 2 चश्मी है के साथ लिखेंगे। इसी तरीके से एक और लफ्ज़ है चाहिए, आप देख सकते हैं, आवाज़ को भी देख सकते हैं कि इसमें ये की आवाज़ निकल रही है, तो आपने इसको हमज़ा के साथ नहीं लिखना बल्कि ये के साथ लिखना है, ये इस तरह होगा, ठीक है। ये हमज़ा के साथ जो लिखा जाता है गलत तरीका है, बल्कि दुरुस्त तरीका क्या है इसका, चाहिए, इस तरह लिखा जाएगा। आप देख लें, ये गलतियाँ आप नोट कर लें, ये बहुत अहम वीडियो है आपके लिए, आपको पेपर देना है तो आप इन गलतियों से बचने की कोशिश करें। इसी तरीके से नाश्ता, तो ये नाश्ता इस है के साथ लिखा जाता है, ये गलत है। नाश्ता के आखिर में अलिफ आता है, मैंने नाश्ता कर लिया नहीं होगा, ये गलत तरीका है और ये इसका सही तरीका है। इसी तरीके से कीजिए, ये बिल्कुल गलत तरीका है। ये अगर आप इसको पढ़ें भी तो ये लफ्ज़ पढ़ने में नहीं आ रहा है, कुछ और आ रहा है, तो इसको आपने इस तरह लिखना है, कीजिए, ये के साथ आपने बड़ी ए के साथ लिख देना है। और अमेरिका को इस तरह नहीं लिखा जाता, ये है आखिर में नहीं लगेगा, अमेरिका होता है, इसके आखिर में अलिफ होगा,
ٹھیک ہے، یہ ہو سکتا ہے کہ مطالعہ پاکستان میں کچھ آپ کو لکھنا پڑ جائے۔ اچھا، اس کے بعد لاپرواہی، یہ غلطیاں بھی ٹیچر کر رہے ہوتے ہیں، اساتذہ کر لاپرواہی کو اس طرح لکھ رہے ہوتے ہیں، غلط ہے، بلکہ یہ اس طرح ہوگا لاپرواہی، لاپرواہی نہیں ہوتا، کیا ہوتا ہے؟ لاپرواہی ہوتا ہے۔ یہ غلط طریقہ ہے اور یہ اس کا درست طریقہ ہے۔ دھوکہ، دھوکہ کاف ہے کے ساتھ نہیں آئے گا بلکہ الف کے ساتھ آئے گا، دھوکہ ہوتا ہے، دھوکہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، دھوکہ۔ اسی طریقے سے حامی بھرنا، یہ غلط طریقہ ہے، میں نے حامی بھر لی، بلکہ ہوتا ہے میں نے حامی بھر لی، ٹھیک ہے، حامی بھرنا ہوتا ہے، حامی ہا کے ساتھ نہیں آئے گا، ہا کے ساتھ آئے گا، حامی بھرنا۔ اچھا جی، اس کے بعد کیونکہ، یہ اکثر ہم اس کو استعمال کرتے ہیں، یہ لکھنا پڑتا ہے، تو کیونکہ کو آپ نے اس طرح ملا کر نہیں لکھنا، اس کو آپ نے الگ الگ لکھنا ہے، کیوں لکھ کر نون غنہ پھر اس کے بعد کے لکھ لیں۔ اسی طریقے سے چونکہ ایک لفظ ہوتا ہے، اس کو بھی آپ نے اس طرح نہیں لکھنا بلکہ آپ نے اس کو بھی الگ الگ لکھنا ہے، ٹھیک ہے، ساتھ میں ملا کر نہیں لکھنا۔ یہ املا کی بڑی غلطیاں ہیں، یہ بچے کر کے آتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ہمیں نمبر کم ملے۔ بھائی جب آپ غلطیاں کر کے آؤ گے تو نمبر تو آپ کو کم ملیں گے نا۔ اچھا، اس کے بعد ہے برائے مہربانی، برائے مہربانی یہ طریقہ غلط ہے، براہ مہربانی ہوتا ہے، براہ کرم ہوتا ہے، برائے کرم نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے برائے مہربانی غلط لفظ ہے، اس کا صحیح طریقہ ہے براہ مہربانی، ٹھیک ہے۔ کاروائی نہیں ہوتا، کارروائی ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ کارروائی، ہم لکھتے ہیں کاروائی، غلط۔ یہ تو اکثر آپ دیکھیں کہ میڈیا میں بھی یہ غلط لکھا ہوتا ہے، سوشل میڈیا پر بھی اسی طرح لکھا ہوتا ہے، پہلے زمانے میں اخباریں ہوتی تھی اس میں بھی اس طرح۔ اب آپ نے کارروائی لکھنا ہے، کیا؟ یہ بالکل غلط طریقہ ہے، دو رے کے ساتھ اس کو لکھا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے ہم لکھتے ہیں سیدھا سادھا، وہ ایک سیدھا سادھا انسان ہے، یہ غلط ہے، بلکہ ہوگا وہ ایک سیدھا سادہ انسان ہے۔ یہاں پر یہاں جو ہے دو چشمی ہے، دوبارہ نہیں لگے گی، سادہ، سیدھا سادہ۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے ایک محاورہ ہے، زمین و آسمان کا فرق ہونا، نہیں بلکہ ہوتا ہے زمین آسمان کا فرق ہونا، زمین و آسمان نہیں، زمین آسمان کا فرق، یعنی یہ جو واو ہے یہ اس میں نہیں لگے گی۔ اسی طریقے سے یہ لفظ بھی اکثر اس کے بعد جو آ رہا ہے، اے مسلمانوں، جیسے بھائیوں نون غنہ لگا دیا جاتا ہے، بہنوں نون غنہ لگا دیا جاتا ہے، نہیں لگے گا نون غنہ، بلکہ اس کو اس طرح لکھا جائے گا، اے مسلمانوں، بھائیوں، بہنوں، نون غنہ کے ساتھ، ٹھیک ہے، نون غنہ کے ساتھ نہیں لگے گا، سوری، بلکہ نون غنہ اس میں نہیں لگے گا، اس کو آپ نے اس طرح لکھنا ہے، نون غنہ کے بغیر۔ اس کے بعد ابتدا، اس کے آخر میں حمزہ آ رہی ہے، یہ حمزہ نہیں لگے گی بلکہ اس کو اس طرح لکھا جائے گا، ابتدا، کیا؟ ابتدا، ابتدا نہیں، ابتدا، حمزہ نہیں لگے گی یا نہیں لگے گا، مجھے اس وقت پتہ نہیں ہے کہ حمزہ مذکر ہے یا مؤنث ہے۔ اس کے بعد آخری لفظ ہے غیظ و غضب، اب اس کو کس طرح لکھا جاتا ہے بھائی؟ ضاد کے ساتھ لکھا جاتا ہے، تو یہ غلط طریقہ ہے، غیظ و غضب کو زوئیں کے ساتھ لکھا جائے گا، غین یہ پھر اس کے بعد زوئیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کی اور بھی بہت ساری غلطیاں ہیں جو بچے کر کے آتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ہمیں نمبر اچھے نہیں ملے۔ تو املا سب سے زیادہ جو اردو میں نمبر کٹتے ہیں وہ املا کے نمبر کٹتے ہیں۔ آپ املا کی غلطیوں سے بچ کر آئیں تو انشاءاللہ آپ کو بہت اچھے نمبر ملیں گے۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔